अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। एक और सवाल है कि सर जो हो मैयत का वो हमारे राइट साइड पे रहे या लेफ्ट साइड पे रहे। मतलब मिसाल के तौर पर अगर बॉडी इस तरह से है तो इमाम के लेफ्ट साइड पे सर आए और बॉडी फिर राइट तरफ जाए, या राइट साइड पे सर आए और फिर बॉडी लेफ्ट की तरफ जाए, इसमें क्या मिलता है? तो इस बारे में हम देखते हैं कि इसमें कोई हदीस नहीं मिलती, लेकिन आम तौर पर उम्मत में अमल रहा है वो ये कि शेख अली अल हलबी रहमहुल्लाह कहते हैं कि उम्मत का आम तौर पर अमल यह है कि सर को राइट साइड पर रख के बॉडी लेफ्ट पे रखी जाए। आम अमल है, आम, उसी हिसाब से करें अल्हम्दुलिल्लाह। शेख इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह कहते हैं कभी कभार ऐसे भी कर लेना चाहिए कि लेफ्ट साइड पे सर के रखकर बॉडी राइट पे हो, कभी कभार कर लेना चाहिए ताकि लोगों को समझ में आए कि ऐसे कोई हदीस नहीं है इस बारे में, कोई ऐसा लाजिम नहीं है मामला। लेकिन अली अल हलबी रहमहुल्लाह कहते हैं कि बेहतर है कि जो चलता आया है ज़माने से और इसमें जो अमल है तवातुर से, जो कर चलता रहे, कोई मसला नहीं, अल्लाहु आलम। एक और सवाल है कि अगर कई सारे जनाजे एक साथ में हो तो कैसे रखे जाएं? क्योंकि हम देखते हैं कि एक साथ में कई जनाजों के लिए एक जनाजे की नमाज पढ़ी जा सकती है। हरम में आमतौर पर होता है ना, एक साथ में एक जनाजे की नमाज पढ़ सकते हैं। इस बारे में हम देखते हैं सुनन नसाई और बैहक़ी की सही सनद से हदीस मिलती है। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा का अमल हमें मिलता है कि उनके सामने जब कई सारे जनाजे एक बार साथ में लाए गए तो उन्होंने मर्दों को यलून अल इमाम और औरतों को यलीन अल क़िबला। यलून अल इमाम यानी मर्द थे इमाम के करीब और औरतें थी क़िबले की तरफ, मतलब क़िबले की जानिब। तो हम देखते हैं इमाम अगर ये खड़े हैं तो मर्दों के जनाजे उनके सामने आगे लाए जाएंगे पहले, फिर उसके बाद में औरतों के जनाजे लाए जाएंगे। अब सवाल ये उठता है कि मर्दों के तो सर के पास इमाम खड़े होंगे, हम देखते हैं कि जैसे मर्दों के सर के पास खड़े हैं, ये बॉडी है उनकी, और सर के पास खड़े हैं, और औरतों के दरमियान में खड़े हैं। तो इस ताल्लुक से ऐसे किया जाता है कि मर्दों के सर के पास है और औरतों का दरमियान का हिस्सा उसके बाद में जो किबला की तरफ औरतें के जनाजे रखे जाते हैं, तो औरतों की जो मैयत है वो इस तरह से रखी जाएगी कि मर्दों का सर हो और औरतों का दरमियान का हिस्सा हो, ताकि दोनों सुन्नतों पर एक साथ में अमल हो जाए इंशाअल्लाह। आइए अब जनाजे की नमाज हम सब कैसे पढ़ें शुरू करते हैं। जनाजे की नमाज के अंदर रुकू और सजदा नहीं होता है, सिर्फ तकबीरें होती है। वो तकबीरें कितनी हो, आम तौर पर सुन्नत है, जो अमल है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो है 4 तकबीरों के साथ जनाजे की नमाज पढ़ना। इस बारे में कई हदीसें हैं, मैं आपको मशहूर हदीस बताऊंगा जो नज्जाशी की जनाजे की नमाज के ताल्लुक से हैं, सही बुखारी में है। अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हुमा, जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्ला अला असहम नज्जाशी फकब्बर अलैहि अरबान। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज्जाशी की जनाजे की नमाज पढ़ी और 4 तकबीरों के साथ जनाजे की नमाज पढ़ी। तो हम देखते हैं कि क्या होता है मामला, तरीका क्या है कि अल्लाहु अकबर कहा जाएगा, और आम तौर पे हम अल्लाहु अकबर कहने के बाद क्या करते हैं, सना पढ़ते हैं, या दुआए इस्तिफ्ताह जो है, जो अलग अलग सना है, अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खताया, जो भी दुआएं साबित है, दुआए इस्तिफ्ताह जो शुरुआत वाली दुआएं वो पढ़ते हैं ना आम तौर पर। लेकिन जनाजे की नमाज में फ़र्क है। तरीका क्या है कि अल्लाहु अकबर करने के बाद हाथ बांध देंगे, और आम तौर पे हाथ बांधने के बाद हम दुआ इस्तिफ्ताह से शुरू करते हैं ना आम नमाजों में, सना से, या और भी जो दुआएं साबित है जैसे अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खताया। तो हम देखते हैं कि जनाजे की नमाज में फ़र्क है। जनाजे की नमाज के बारे में आता है और इस बारे में मैं कई हदीसें बताने वाला हूँ। पहली हदीस मुस्नद शाफ़ी में है, अबू उमामा बिन सहल रज़ियल्लाहु अन्हु वो बताते हैं अन्ना सुन्ना फ़ी सलाती अलल जनाज़ा अन युकब्बिर अल इमाम। सुन्नत ये है जनाजे की नमाज में कि इमाम तकबीर कहे, सुम्मा यक़रा बिफ़ातिहतिल किताब, फिर उसके बाद सूरह फ़ातिहा पढ़े। मतलब यहाँ पे तरीका क्या है, अल्लाहु अकबर कहने के बाद सूरतुल फ़ातिहा पढ़ेंगे, सुम्मा यक़रा बिफ़ातिहतिल किताब बाद तकबीरतिल उला, फिर सूरतुल फ़ातिहा पढ़ेंगे तकबीर उला के बाद। तो तकबीर उला के बाद सूरतुल फ़ातिहा पढ़ेंगे जैसा कि इस हदीस में हमें मिलता है। यक़रउ फ़ी नफ़्सिही, खामोशी के साथ पढ़ेंगे। सुम्मा युसल्ली अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक और हदीस जो सुनन नसाई में है जिसमें तलहा बिन अब्दुल्लाह बिन औफ बताते हैं कि सल्लैतु खल्फ़ा इब्न अब्बास, मैंने अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा के पीछे जनाजे की नमाज पढ़ी। फ़क़रा बिफ़ातिहतिल किताब व सूरा, उन्होंने सूरतुल फ़ातिहा पढ़ी और एक और सूरा पढ़ी। फ़जहरा हत्ता अस्माना, और आवाज़ इतनी बुलंद की यहाँ तक कि हमने सुन लिया। इस बारे में क्या बात थी मैं आगे और बताऊँगा। फ़लम्मा फ़रग़ा अख़ज़्तु बियदिही फ़सालतुहु, जब वो फिनिश किया उन्होंने, जब उनकी जनाजे की नमाज मुकम्मल हुई, मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा सुन्नतुन व हक़्क़ुन, ये तो सुन्नत है, ये हक़ है। इस हदीस से हमें ये पता चला कि सूरतुल फ़ातिहा के बाद एक और सूरा
بھی پڑھنی ہے۔ سورۃ الفاتحہ پڑھنے کے تعلق سے ایک اور حدیث جو صحیح بخاری میں ہے، ان طلحہ بن عبداللہ بن عوف قال صلیت خلف عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فی جنازۃ۔ اب طلحہ بن عبداللہ بن عوف فرماتے ہیں کہ میں نے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کے پیچھے جنازے کی نماز پڑھی، فقرأ بفاتحۃ الکتاب، انہوں نے سورۃ الفاتحہ پڑھی، قال لیعلم انہا سنہ، اور کہا کہ یہ میں نے اس لیے پڑھا تاکہ تم جان لو کہ یہ سنت ہے۔ تو اب تک ہم کہاں پہنچے ہیں؟ ہم نے اللہ اکبر کیا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد سورۃ الفاتحہ پڑھے، اس کے بعد میں ایک اور سورہ، کوئی اور سورہ، چھوٹی سورہ کوئی ہو پڑھ لیں، پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہیں گے۔ مسند شافعی کی حدیث میں آتا ہے ثم یصلی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھیں گے، یعنی کہ دوسری تکبیر کے بعد اللہ اکبر کے بعد درود پڑھیں گے۔ درود پتہ ہے نا، جو درود ابراہیم ہم پڑھتے ہیں، جو تشہد میں تحیات میں جو پڑھتے ہیں نا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، پورے درود پڑھیں گے۔ پھر اس کے بعد حدیث کے الفاظ ہیں وَيُخْلِصُ الدُّعَاءَ لِلْجَنَائِزِ فِي التَّكْبِيرَاتِ، اس کے بعد کی تکبیرات میں جنازے کے لیے دعا کریں گے۔ یہاں پر عام طور پہ جب ہم 4 تکبیرات کے ساتھ جنازے کی نماز پڑھتے ہیں تو ایک موقع ملتا ہے، یعنی کہ تیسری اور چوتھی تکبیر کے درمیان میں جنازے کے لیے دعائیں کریں گے۔ میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں، پہلی تکبیر ہم نے کی اللہ اکبر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ الفاتحہ پڑھ رہے ہیں، ایک اور سورہ پڑھتے ہیں، پھر اللہ اکبر، اللہ اکبر کے بعد ہم درود پڑھیں گے، پھر اللہ اکبر جو تیسری تکبیر ہے اس کے بعد یخلص لہ الدعاء، میت کے لیے دعا کریں گے۔ اور ہم دیکھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر ابھارا اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا لہ الدعاء، جب تم میت کے لیے جنازے کی نماز پڑھو تو فاخلصوا لہ الدعاء، اس کے لیے خصوصی طور پر اخلاص کے ساتھ دعائیں کرو۔ چوتھی تکبیر کے بعد سلام پھیرا جاتا ہے۔ اس بارے میں دارقطنی اور بہقی کی حدیث ہے صحیح سند سے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی علی الجنازہ فکبر علیہا 4 وسلم تسلیمۃ واحدۃ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازے کی نماز پڑھائی اور 4 تکبیریں کہیں، وسلم تسلیمۃ واحدۃ، اور ایک سلام پھیرے۔ یہ بارے میں کئی لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا ہے کہ جنازے کی نماز ہم دیکھتے ہیں کہ ایک سلام کے ساتھ بھی ختم کرنا ہمیں ملتا ہے۔ بہت سے لوگ جب حرم میں جاتے ہیں حج اور عمرہ کے لیے اور وہاں پہ امام جو ہے ایک سلام کے ساتھ ختم کر دیتے ہیں تو لوگوں کو بہت تعجب ہوتا ہے، رکے رہتے ہیں کہ دوسرا سلام کب ہوگا، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس بارے میں یہ حدیث موجود ہے۔ اور کئی صحابہ، علی بن ابی طالب، عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن عباس، جابر ابن عبداللہ، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہم اجمعین، کئی ساروں کے عمل بھی ملتے ہیں۔ لیکن ایک اور حدیث ہے بہقی میں ہمیں جو ملتی ہے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں 3 خلال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یفعلہن ترکہن الناس، 3 چیزیں ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے اور لوگوں نے چھوڑ دیا ہے۔ احداہن التسلیم علی الجنازہ مثل التسلیم فی الصلاۃ، وہ 3 میں سے ایک ہے جنازے پر سلام کرنا، سلام پھیرنا جیسے نماز میں سلام پھیرا جاتا ہے۔ یہ دلیل ہوتی ہے کہ دونوں طرف بھی سلام اگر کوئی امام کرتے ہیں تو بھی غلط نہیں ہے، وہ بھی سنت کے مطابق ہے۔ مطلب ایک طرف سلام پھیرنا بھی ہمیں ملتا ہے، تو جنازے کی نماز میں امام صاحب نے ایک ہی طرف سلام کیا وہ بھی ملتا ہے، اور امام صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، دونوں طرف سلام پھیرے، یہ بھی ہمیں ملتا ہے۔ تو جنازے کی نماز کا طریقہ مختصر میں ہو گیا۔ آئیے جنازے کی نماز میں کون سی دعا پڑھیں اسے دیکھتے ہیں۔ پہلی دعا جو میں آج آپ کو بتا رہا ہوں صحیح مسلم کی حدیث ہے، عوف بن مالک رضی اللہ عنہ بتاتے ہیں صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی جنازۃ فحفظت من دعائہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازے کی نماز پڑھائی اور میں نے ان کی دعا کو یاد کر لیا۔ اس بارے میں علماء کہتے ہیں یہ ایک انڈائریکٹ دلیل ہے کہ جنازے کی نماز عام طور پر تو جیسے کہ آیا کہ خاموشی سے پڑھنا سنت ہے، لیکن کبھی تعلیم کا مقام ہو، سکھانے کا مقام ہو تو امام بلند آواز میں یعنی جہری نماز بھی پڑھ سکتے ہیں، جیسا کہ اس حدیث میں آتا ہے، کیونکہ صحابی رسول کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازے کی نماز پڑھائی فحفظت من دعائہ، اور میں نے ان کی دعا کو یاد کر لیا۔ تو ہم دیکھتے ہیں یہاں پر اگر آواز بلند نہیں تھی تو کیسے یاد کیا۔ اسی طرح سنن نسائی کی ایک حدیث پہلے آ چکی ہے کہ عبداللہ ابن عباس نے جو جنازے کی نماز پڑھائی تھی جس میں سورۃ الفاتحہ پڑھا تھا اور بتایا تھا اور کہا کہ یہ سنہ ہے، یہ سنت ہے، تو اس کے اندر فجہرہ حتی اسمعنا، اس میں راوی حدیث کیا کہتے ہیں کہ انہوں نے آواز بلند کی یہاں تک کہ میں نے سن لیا۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کبھی کبھار بلند آواز میں بھی کوئی امام اگر جنازے کی نماز پڑھائیں تو یہ بھی سنت کے مطابق ہے، حالانکہ عام طور پر عمل یہ ہے کہ خاموشی کے ساتھ پڑھی جائے۔
آئیے دعا کی طرف بڑھتے ہیں. اللہ مغفر ہو، جو دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی اور عوف بن مالک رضی اللہ عنہ نے یاد کی.